फेफड़े नहीं सड़ते, जितनी टीवी की बीमारी होती है, जितने तुम देखोगे बड़ी बड़ी बीमारियां जो लाइक होती हैं, सबसे ज्यादा हॉस्पिटलों के चक्कर ये मुसलमान के नौजवान लड़के काटते हैं। क्यों? इसलिए क्या ढेर उम्र होती है, अभी कलेजा पूरा नहीं बनता, अभी बिस्मिल्लाह पूरा तैयार नहीं होता, अभी किडनी की मजबूत नहीं होती है, अभी रीढ़ की हड्डी में तवानाई भी नहीं आती है। उससे पहले ही ये गंदी फिल्में देखकर, गंदी वीडियोस देखकर, उससे पहले ही ये नौजवान लड़कियों को तार तार कर, उनको छेड़छाड़ कर अपनी नौजवानी को बर्बाद करता है, अपनी जवानी को तहे तहे करता है। बताएं ये नौजवान लड़के, ये जो भी मेरी आवाज सुन रहे हैं, बता सकते हैं ये नौजवान लड़के, ये दिसंबर का महीना, ये जनवरी का महीना, बाप अलग सोता है, माँ अलग सोती है, नौजवान लड़का अलग कमरे में सोता है, रात भर वीडियो कॉल के जरिए ये गंदी फिल्में देखकर क्या अपने आप को वो बर्बाद नहीं करता, अपने आप को बर्बाद नहीं करता। और नौजवान लड़कों सुनो, याद रखो, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, मैं तर्जुमा करके आगे बढ़ रहा हूँ। अगर तुम्हारी रात ज़िना में गुजरती है, तुम क्या समझते हो कोई लड़का और लड़की हो जिस्म से टच हो जाए तभी ज़िना होता है? नहीं, ज़िना सिर्फ इस बात का नाम नहीं है, बल्कि मेरे नबी ने फरमाया था, अल-ऐनानी तज़नियान व ज़िनाहुमा अन-नज़र वल फर्जु युसद्दिक़ु ज़ालिका औ युकज़्ज़िबु, रवाहु मुस्लिम अहमद। सबसे पहले आंखें ज़िना करती हैं। बताओ, आंख गलत देखती है, दिल में गलत ख्वाहिशात अनुयायियां लेती है, फिर ये दिल धड़कता है, फिर दिल धड़कने के बाद उस नौजवान लड़की से अट्रैक्शन में आते हो, फिर कांटेक्ट में आते हो, फिर मिलने की तारीख आती है। ये जो जलसे हो रहे हैं ना, आज तो कम भीड़ है, कितना मेला ठेला बन चुका है। इधर बताओ बाकायदा तौर पर झूले भी आए हैं, मार्केट भी लगी है। बताओ, चमचूड़ियों की दुकानें हैं, मेकअप की दुकानें हैं। क्या जरूरत थी इन दुकानों को आने की? क्या जरूरत थी मेला ठेला बनने की? इसीलिए तो 1965 में कारी सिद्दीक साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हु ने मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना सैयद अबुल हसन अली हसनी नदवी रहमतुल्लाह अलैह का जो गांव है तकिया कलान राय बरेली जो उत्तर प्रदेश में है, मौलाना के जलसे में हजरत कारी सिद्दीक साहब तशरीफ ले गए थे। कुछ दुकानें नजर आई थी। कारी सिद्दीक साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हु, अल्लाह वाले हैं ना, दिल की दुनिया बदलने की बात किया करते हैं। अल्लाह वाले ने ये बात कही 1965 में, ये 2023 का साल खत्म होने को है, उस वक्त हजरत ने ये बात कही, मुफक्किर इस्लाम आप तो दुनिया के सबसे बड़े आलिम दीन हो, लेकिन मुझे ये खदशा है, मुझे ये डर है, मुझे ऐसा लगता है आने वाला कल, यानी मेरी जो आगे आने वाली नस्ल होगी, वो नस्ल जलसे को मेरा ठेला बन के दिखाने लगेगी। आज ऐसा ही हो रहा है, खुसूसन हमारे सीमांचल का जलसा रात भर का जलसा होता है, इसमें नौजवान लड़कियां भी आती हैं, नौजवान लड़के भी आते हैं। तुम देख लेना पिंडाल से जब ये हवा की बेटियां निकलेंगी तो बाकायदा 4 किलो 5 किलो मेकअप करके आती है, बाकायदा नया कपड़ा पहन के आती है। किसने इसे कहा है? किसने कहा कि नौजवान लड़कियों तुम मेकअप करके जलसे में जाओ? क्या तुम्हें हुस्न की नुमाइश करने के लिए बुलाया गया? नहीं बुलाया गया। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तुम जिम्मेदार हो, हम जिम्मेदार हैं। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। तुम्हारी बिटिया अगर बिगड़ गई है, ठुकाई तुम्हारी होगी, मारे तुम जाओगे, कब्र में सवाल तुमसे भी किया जाएगा, हश्र में सवाल तुमसे भी किया जाएगा। तुम्हारी बेटी तुम्हारा दामन पकड़ लेगी। मेरा बाप मुझे मोबाइल चलाते हुए देखता था, उसके बावजूद भी उसके कान में जुए भी नहीं रेंगते थे, उसका दिल नहीं पिघलता था, जबकि मैं बाप के सामने अपने बॉयफ्रेंड से चैटिंग करता था। और तो और आज के इस समाज की नहुसत है, कुछ लोग जो अपने आप को बड़े कहलाते हैं, जो ठेकेदार और मुखिया जी और सरपंच और बड़े बड़े ओहदे पे फाइज हैं, उनका हाल तो इतना बिगड़ चुका है, वो तो इतने बिगड़ चुके हैं कि बाकायदा तौर पर उनका बॉयफ्रेंड कौन होता है? कोई गैर मुस्लिम लड़का होता है। उनके साथ उठना बैठना, उनकी पार्टियों में जाना, उनके फंक्शन में जाना, होली में जाना, उनको अपने यहाँ ईद में बुलाना, ये फैशन समझा जाता है। हमारी बहनें, हमारी बेटियां गैर मुस्लिम लड़कों को क्या मजाल है, क्या मजाल है कि ये बाकायदा पहनाती हैं, भाई बहन का रिश्ता बनाती हैं। हाँ, मेरी माओ बहनों, तुम भी कान खोलकर सुनो, कुरान करीम ने तुम्हारे बारे में कहा है, फला तख्ताना बिल कौम। हवा की बेटियों, ओ इज्जतदार माओ बहनों, अगर कोई तुम्हें बहलाता है, अगर कोई तुम्हें फुसलाता है, आई लव यू, अगर कोई कहता है मिस यू, अगर कोई लड़का कहता है मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं सकता, अगर तुम मेरी बात का जवाब नहीं दोगे मैं छत से कूद जाऊंगा, तुम मेरी बात को मान ले मेरी जान, मैं चांद तोड़ लाऊंगा, सितारे तोड़ लाऊंगा। कुरान ने कहा है, ओ हवा की बेटियों, ओ फातिमा की कनीज़ाओं, सुनो कुरान का ऐलान सुनो, अल्लाह का ऐलान सुनो। अल्लाह कहता है ये मोहब्बत करने वाले
جو تمہارے سامنے محبت کے دم بھر رہے ہیں، دراصل یہ محبت کرنے والا نہیں ہے، بلکہ تمہاری عزت کا ڈکیت ہے۔ جب تمہاری عزت کو نوچے گا، جب تمہاری عزت پہ حملہ کرے گا، پھر اس کے بعد تمہیں کوئی نہیں پہچانے گا۔ تم چکر لگاؤ گے کورٹ کے کچہری کے، تم چکر لگاؤ گے مکھیا کے سرپنچ کے، تم چکر لگاؤ گے ودھائک کے اور MP کے، لیکن تم غریب ہو، اس لیے تمہاری کوئی نہیں مانے گا، تمہاری بات کوئی نہیں سنے گا۔ اس کا بہتر تو یہی ہے کہ تم اپنی عزت کی خود حفاظت کرو، سیلف ڈیفینس پڑھنا شروع کرو۔ اگر کوئی لڑکا چھیڑتا ہے، اگر کوئی بھڑوا لڑکا یہ کہتا ہے کہ میں تم سے پیار کرتا ہوں، اگر کوئی لڑکا کہتا ہے کہ تم پہ میرا دل آ گیا ہے، تو کہو اس لڑکے سے کہ تم میرے لیے بہتر طریقہ یہی ہے، اپنے گھر والے کو بھیجو، جس طرح رشتہ مانگا جاتا ہے، جس طرح ہاتھ مانگا جاتا ہے ویسے بھیجو۔ اگر ویسے کہو گے نا تو ان نوجوان لڑکوں کو دیکھ لینا جو محبت کے جھانکے دیتے ہیں، جو محبت کے جھانسے دیتے ہیں، ان کی پتلون ڈھیلی ہو جاتی ہے، ان کے شلوار ڈھیلے ہو جاتے ہیں، پھر یہ کہنے لگتا ہے میری جان تم کو مجھ پہ بھروسہ نہیں، مجھ پہ بلیو نہیں ہے، تمہارے لیے میں کیا کچھ نہیں کر سکتا۔ میری بھائیوں، میری بہنوں، میری عزت دار ماں بہنوں، سنو، قرآن نے کہا ہے فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ، اپنی باتوں میں چکنی مت رکھنا، اپنی باتوں میں ہنس کے بات مت کرنا۔ اگر کوئی لڑکا کہتا ہے میں تمہارے بغیر جی نہیں سکتا، تو کہنا تم کون ہو، میں تمہیں نہیں پہچانتا۔ اگر باتوں میں لچک رکھو گی، اگر تم ہنس کے بات کرو گی تو لڑکا سمجھے گا ہاں یہ لڑکی میرے جال میں پھنس گئی۔ بتاؤ، قرآن نے علاج بتایا ہے، بتایا کہ نہیں بتایا؟ میں اپنے باپ کے بھر سے اگر ایک بات کہہ رہا ہوں، اللہ میری زبان کو گرفت کر لے۔ قرآن کہتا ہوا کہ بیٹیو، اس لیے ذمہ داری کے ساتھ آپ سب کو جاگنا ہے، اور سماج کے میرے وہ بھائی جو بڑی ذمہ داریوں پہ، بڑے عہدوں پہ فائز ہیں، ان سے گزارش ہے اب زمین نہ خریدی جائے۔ پوری دنیا میں بتاؤ سب سے کم تعداد کس قوم کی آپ کو پتہ ہے؟ یہودیوں کی، سب سے کم تعداد۔ اتنی مختصر تعداد کے لوگ آج پوری دنیا کو مٹھی میں نچائے ہوا ہے۔ سعودی عرب تماشائی بن کے دیکھ رہا ہے۔ ترکی جو اپنے آپ کو پاورفل کہتا تھا، آج وہ بھی تماشائی بن کے کھڑا ہے۔ اور اللہ اللہ کیا کہنا، دبئی کا تو کیا کہنا، ان کو برج خلیفہ کیا نہیں مل گیا، ایسا لگتا ہے کہ شداد کی جنت مل گئی ان کو۔ ان سعودی حکمرانوں کو، ان دبئی کے حکمرانوں کو، اور ان مصر کے، کویت کے حکمرانوں کو کون سمجھائے؟ آج فلسطین کے لیے کوئی کھڑا نہیں ہو رہا، آج فلسطین کے لیے کوئی آنسو نہیں بہا رہا۔ بتاؤ، فلسطین کے غزہ کے پٹی میں، حماس کے غزہ کی پٹی میں ایک رات میں 200 300 بچے کے ایک ساتھ اگر لاش اٹھانے پڑ جائیں، ایک کفن میں اگر اتنے بچوں کو دفن کیا جائے، تو بتاؤ اس قوم پر اللہ کا عذاب آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے؟ کس نے اللہ کے عذاب کو للکارا ہے؟ ہم نے، تم نے للکارا ہے۔ سعودی عرب ایک وقت وہ بھی تھا، غالباً 1967 یا 68 کا واقعہ تھا۔ پتہ ہے جب شاہ فیصل وہاں کے پرنس ہوا کرتے تھے، ایسے ہی فلسطین پہ اٹیک کر رہا تھا، تو اس وقت شاہ فیصل نے کیا کیا تھا؟ پیٹرول اور ڈیزل پہ پرتیبند لگا دیا تھا، پابندی لگا دیا تھا۔ چھکے چھوڑ گئے تھے، امریکہ ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنے آیا تھا، برطانیہ ہاتھ جوڑ کے کھڑا تھا، حضور حضور اب ہم اسرائیل پہ، اب ہم فلسطین پہ اٹیک نہیں کریں گے، اب ہم مسجد اقصی پہ اٹیک نہیں کریں گے۔ ہاں وہ مرد قلندر تھا، لیکن آج واہ وارے سعودی کے پرنس، ادھر فلسطین کے معصوم بچے بچیوں کو، ان کی ماؤں کو بیوہ کیا جا رہا، ان ماؤں کو مارا جا رہا، جن ماؤں کے شکم پہ، جن ماؤں کے پیٹ پہ 9 مہینے کے بچے پل ہیں، ان ماؤں پہ بم اور بارود برسائے جا رہے ہیں، اور تم ہو کہ عیاشی کی محفل سجائے ہو، نوجوان لڑکیوں کے رقص کی اور عکاسی کی مجلس سجائے ہو، ہندوستان سے ایکٹر اور ایکٹرس کو بلا کر وہاں کے پرنس اور وہاں کے سعودی حکومت کے ممبران اور بڑے بڑے لوگ باقاعدہ طور پر ڈانس دیکھ رہے ہیں اور اپنی آنکھوں کی عیاشی کر رہے ہیں۔ پھر اس قوم پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو بتاؤ کیا ہوگا؟
بہت بہت شکریہ دوستو، آپ نے فل واچ پورا ویڈیوز دیکھا اور ویڈیوز آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آ جائے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں اور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرمائے، شاد و آباد رکھے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں، اور ایک اچھی اور شاندار ویڈیوز آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا۔ تو اجازت دیجیے، پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیوز میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔